محمد نعرہ حیدری آواز بلند نعرہ صلوات بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. اللهم صل على محمد. میں نے سورۃ البقرہ کی ابتدائی آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے. ان آیات کے ذیل میں چند معروضات آپ کی خدمت اقدس میں پیش کرنے ہیں. ساری تعریف اس اللہ کے لیے کہ جس نے ہمارے دلوں میں علی کی ایسی محبت ڈال رکھی ہے کہ شاہیاں ان کے غلاموں کے قدموں میں، تخت ان کے غلاموں کے قدموں میں، تاج ان کے غلاموں کے قدموں میں، دربار ان کے غلاموں کے قدموں میں، درباری ان کے غلاموں کے قدموں میں. اور کیوں نہ ہو، اس لیے کہ دنیا میں بادشاہ تو خریدے گئے مگر علی کا ایک غلام نہ خریدا گیا. اس نے ہمارے دلوں میں اہل بیت کی محبت ڈالی اور ہمیں سمجھایا. کیا سمجھایا؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. دل میں علی کی محبت آ گئی. اب سمجھو یہ کتاب کیا ہے. الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ. یہ وہ کتاب ہے، اللہ جانے کہ وہ کیا ہے جسے آج تک مسلمان سمجھ ہی نہ سکا. یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک و شبہے کی گنجائش نہیں. ہدی للمتقین، یہ مسلمانوں کے لیے نہیں، متقین کے لیے ہدایت ہے. یہ مسلمانوں کے لیے نہیں، متقین کے لیے ہدایت ہے. میں فیصلہ کرتا ہوں پورے قرآن مجید نے انسان سے مسلمان ہونے کا مطالبہ نہیں کیا. پورے قرآن مجید نے انسان سے مسلمان ہونے کا مطالبہ نہیں کیا. جہاں کہیں بھی مطالبہ کیا ہے یا ایھا الذین آمنو، مومن ہونے کا مطالبہ کیا ہے. مومن ہونے کا اس لیے کہ مسلمان کوئی منزل نہیں ہے. کفر کے بعد پہلی ارتقائی سیڑھی کا نام ہے مسلمان. تو اب ظاہر سی بات ہے اگر کوئی انسان زندگی بھر ایک سیڑھی پر کھڑا رہے تو وہ جو اولاد آدم کو اللہ سے بہکانے کا عہد کر کے چلا ہے وہ ایک دھکا دے گا، مسلمان پھر کفر کی طرف چلا جائے گا. مسلمان پھر کفر کی طرف چلا جائے گا. اس لیے ایمان کے اتنے زینے تو طے کر لو کہ
शैतान के धक्के देने के बावजूद भी गिरते गिरते मुसलमान तो मरे। मुसलमान तो मरे। हुदल लिल मुत्तकीन, ये मुसलमानों के लिए नहीं, मुत्तकीन के लिए हिदायत है। अब मुत्तकी कौन? अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। मुत्तकी वो है जो गैब पर ईमान रखते हैं। मौलाना साहब यहाँ पे बैठे हुए तस्दीक करेंगे, मुत्तकी वो है जो गैब पर ईमान रखते हैं। अब मुझे नहीं पता आप कौन सा गैब समझ रहे हैं कौन सा नहीं, लेकिन आज मैं जो आपको गैब समझाना चाहता हूँ चंद लम्हों में समझ लीजिए। हमारे गैब पर ईमान की सबसे बड़ी दलील है ये फर्श आज़ा। हमारे गैब पर ईमान की सबसे बड़ी दलील है ये फर्श आज़ा। बिछाकर दिल में यकीन हो गया, कोई आए या ना आए ज़हरा ज़रूर आएगी। बिछाकर दिल में यकीन हो गया, कोई आए या ना आए ज़हरा जरूर आएंगी, दिखे ना दिखे, बोले ना बोले। उन्होंने कहा है तुम मशरिक में बिछाओ, मगरिब में बिछाओ, शिमाल में बिछाओ, जुनूब में बिछाओ, मेरे हुसैन के अज़ा के लिए जहाँ कहीं भी फर्श अज़ा बिछाई जाएगी मैं ज़रूर जाऊंगी, क्योंकि मैंने अपने बाबा से वादा किया है। यह है गैब पर ईमान। अब गैब पर ईमान रखते हैं, दूसरी दलील मैं आपके सामने पेश करता हूँ। सलावत पढ़ने पर मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला नारे हैदरी, हमारे बुलंद नारे सलवात। गैब पर ईमान है आपका। दूसरी दलील पेश करता हूँ, ये अलम गाजी अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। इसको गवाह बनाकर कहता हूँ कि ये अज़ाखाना गैब पर ईमान है। अब हो सकता है आप में से किसी के जहन में ये सवाल उठे, कैसे? तो सुन लीजिए। गैब पर ईमान इसलिए है, बस कोई भी तकलीफ हुई, दहलीज़े अज़ाखाने पर आ गए, जंजीर हिलाया, मौला अब्बास के आलम के साए के नीचे बैठ गए, मौला अब्बास से मांग लिया, मिल गया। भाई दिखे नहीं लेकिन यकीन है वो देकर चले गए। ये है गैब पर ईमान। अच्छा, अब गैब पर ईमान रखते हैं, सबसे बड़ी दलील और सबसे मुहकम, सबसे मुस्तनद दलील मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। गैब पर ईमान की सबसे बड़ी दलील हमारी जिंदगी में नहीं मिलती। गैब पर ईमान की सबसे बड़ी दलील हमारी जिंदगी में नहीं मिलती। गैब पर ईमान की सबसे बड़ी दलील मिलती ही है हमारे मरने के बाद। अभी आएंगे इंशाअल्लाह, सब बोलेंगे। गैब पर ईमान की सबसे बड़ी दलील मिलती ही है हमारे मरने के बाद। कहा कैसे? मैंने कहा सुनिए, कोई मोमिन कहीं भी रहे, अमेरिका में रहे, अफ्रीका में रहे, इंडोनेशिया में रहे, पाकिस्तान में रहे, अफगानिस्तान में रहे, हिंदुस्तान में रहे, ईरान में रहे, इराक में रहे, शाम में रहे, सामर्रा में रहे, काज़मैन में रहे, शिमाल में रहे, जुनूब में रहे, मशरिक में रहे, मगरिब में रहे, कोई मोमिन कहीं भी रहे और अगर मर जाए, यकीन है कोई आए या ना आए अली जरूर आएंगे। कोई आए या ना आए अली जरूर आएंगे। अब मुझे नहीं पता मुसलमानों ने किसे अपना रहनुमा माना, किसे अपना रहबर माना, किसे अपना पेशवा माना, मुझे नहीं मालूम। किसे वो मानते हैं, किसे वो मानेंगे, मगर मैं मुसलमान भाइयों से इतनी गुजारिश जरूर करना चाहता हूँ, जिसे चाहो मौला मानो, जिसे चाहो रहबर मानो, जिसे चाहो पेशवा मानो, मगर अपना कोई एक ऐसा रहबर बताओ जिसने कहा हो तुम मरोगे मैं आऊंगा, हाय हाय तुम मरोगे मैं आऊंगा, तुम मरोगे मैं आऊंगा, मैं तुम्हारी कब्र के अंदर आऊंगा, मैं तुम्हारे हश्र के अंदर आऊंगा। अरे अक्ल के अंधो, जो जिंदा नबी की सदा पे नहाए वो मुर्दा उम्मती, जो जिंदा नबी की सदा पे नहाए वो मुर्दा उम्मती की सदा पे आएंगे। ये है गैब पर ईमान। कोई आए या ना आए
अली जरूर आएंगे। अब एक वाकया पेश करना चाहता हूँ। अली अलैहिस्सलाम की बात आई है, उन्हीं के हवाले से। देखिए वाकया पुराना है, हजारों मरतबा का सुना हुआ होगा, लेकिन नया ना लगे मेरी जिम्मेदारी, नया ना लगे मेरी जिम्मेदारी। देखिए बात पुरानी है, वाकया पुराना है, अंदाज नया है। सूरज रोज निकलता है, पुराना है, लेकिन जब निकलता है तो दिन तो नया होता है। तो वाकया मैं आपके सामने पेश करूं कि मुझे आज तक उस बुढ़िया पर बड़ा ताज्जुब है कि जिसने अपने जवान बेटे को ताबूत में लेटा। इसलिए ताज्जुब है कि भाई देखिए ताबूत में हर किसी को लेटना है, सबको लेटना है, लेकिन इसने अपने जिंदा बेटे को ताबूत में लेटाया। क्यों लेटाया? इसलिए लेटाया कि चाहती ये थी कि इरादा पाए तकमील तक पहुंच जाए, चाहती थी कि इरादा पाए तकमील तक पहुंच जाए। जिंदा बेटे को ताबूत में लेटवा कर, चार कांधों पे उठवा कर, मौलाए कायनात के सामने लाकर बोल दी, या अली बेटा मर गया, नमाज़े मैयत पढ़ा दो। अली ने कहा पढ़ा दूं, कहा पढ़ा दो। अली ने कहा पढ़ा दूं, कहा पढ़ा दो। फकाला मरतन सानिया, अली ने दोबारा कहा अरे नमाज़े जनाजा पढ़ा दूं, कहा पढ़ा दो। कह तो रही हूं और कैसे कहूं। अब 3 मरतबा कहलवा के जो मेरे मौला को पढ़ना था पढ़ा, पढ़ने के बाद पलटे। अब जब मेरे मौला को इन लोगों ने पलटते हुए देखा तो ये समझे कि हमारा इरादा पाए तकमील तक पहुंच गया। भाई लिहाजा सबने हम जुबान होकर कहा, या अली दावे तो बड़े करते थे, आसमान के ऊपर का पूछ लो या जमीन के नीचे का, बता ये भी ना सके कि चादर के नीचे जिंदा है या मुर्दा। अब जवाब पेश करने जा रहा हूँ, आपका इस्तेमाल आपको करना है। या अली बता ये भी ना सके कि चादर के नीचे जिंदा है या मुर्दा। मेरे मौला ने सुना, सुनकर पलटे, पलटने के बाद देखा, देखने के बाद मुस्कुराए, मुस्कुराने के बाद कहा सुनो तहकीक हयात पहले करो, एतराज बाद में। एतराज बाद में करना। अच्छा अब ईमानदारी की सुन लीजिए जल्दी जल्दी। भाई खुदा की कसम मुझे आज तक उस बुढ़िया पर बड़ा ताज्जुब है कि जिसने अपने जवान बेटे को ताबूत में लगा दिया। देखिए ये जुमला मैं इसलिए कहने पर मजबूर हूं क्योंकि मैंने अपने समाज में देखा है कि अगर किसी माँ का जवान बेटा सफेद चादर ओढ़कर लेट जाए और माँ इस मंजर को देख ले, चादर का गोशा पकड़कर खींच लेती है, तो ये कैसी माँ थी कि जिसने अपने जवान बेटे को, जिंदा बेटे को ताबूत में लेटा दिया। कितनी दौलत दी होगी हुकूमत ने बुढ़िया को इस काम के लिए, कितना पैसा दिया होगा हुकूमत ने इस बुढ़िया को इस काम के लिए। भाई देखिए आप मुतवज्जे नहीं है, अब इस बात की तस्दीक मेरे आशू भाई करेंगे। जब हुकूमतें, जुमला पहुंचा रहा हूं, जब हुकूमतें नंबर 2 का काम कराने लगती है ना तो उसका हिसाब लिखा नहीं जाता, और ये काम नंबर 2 का था। मुश्किल कुशा के चाहने वालों में सलामती के लिए बहुत बुलंद पंजाबी सलवार। ये काम नंबर 2 का था। ये तो अंदर की बात है ना, कितनी दौलत दी हुकूमत ने इस बुढ़िया को इस काम के लिए, जो अपने जिंदा बेटे को ताबूत में लटाने के लिए आमादा हो गई और अली के सामने लाकर बोल दी, या अली बेटा मर गया, नमाज़े मैयत पढ़ा दो। अच्छा आप ईमान से बताइए ये मजमा मौलाए कायनात के दरवाजे पर किस लिए आया था? ये मजमा मौलाए कायनात के दरवाजे पर किस लिए आया था? ये मजमा साजगार माहौल बनाकर अपने इरादे को पाए तकमील तक पहुंचाने के लिए, पाए तकमील तक पहुंचाने के ही लिए तो आया था। ये मजमा ये चाहता था कि हमें ये पता चल जाए कि अली को गैब का भी इल्म है कि नहीं, अली को गैब का भी इल्म है कि नहीं, अली गैब भी जानते हैं कि नहीं,
علی غیب سے بھی واقف ہے کہ نہیں؟ تو پھر ٹھیک ہے، اگر یہ مجمع اس لیے آیا تھا کہ علی غیب جانتے ہیں کہ نہیں، علی کو غیب کا علم ہے کہ نہیں، تو میرے مولا کو صرف اتنا کہنا چاہیے تھا، جاؤ یہ زندہ ہے، زندہ کی نماز میت نہیں پڑھائی جاتی، اسے واپس لے جاؤ، ہے نا بھائی؟ یہی کہنے کی ضرورت تھی کہ یہ زندہ ہے، زندہ کی نماز میت نہیں پڑھائی جاتی، سب کو پتا چل جاتا کہ علی کو غیب کا علم ہے کہ نہیں۔ تو مولا، اے میرے مولا، میں آپ سے اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ یہ زندہ ہے، زندہ کی نماز میت نہیں پڑھائی جاتی، آپ نے حیات کو موت میں کیوں بدل دیا؟ بھائی ابھی دیکھیں انشاءاللہ جواب سنیں گے تو ہر انسان بیدار ہوگا۔ آپ نے حیات کو موت میں کیوں بدل دیا؟ کہا سنو، میں کہہ تو دیتا کہ یہ زندہ ہے، زندہ کی نماز میت نہیں پڑھائی جاتی، لیکن جب یہ مجمع اپنے اپنے گھروں میں پہنچتا تو ایک دوسرے سے جا کر یہی کہتا، یار جب ہم پروگرام بنا رہے تھے تو علی کا چاہنے والا کوئی موجود تھا جس نے علی کو پہلے سے آ کر بتا دیا تھا، لہذا میں نے صحیح تمام کر دیا، میں نے حیات کو موت میں بدل دیا، اب رہ گیا میرا غیب، تو میرے غیب کی گواہی وہ دے گا، میرا غلام جب آئے گا تو وہ بتائے گا کہ غیب کسے کہتے ہیں۔ اب آپ چاہے میرے گریبان سے الجھے، جو کرنا ہو کرے، میں ایک جملہ کہوں گا، کہے بغیر نہ مانوں گا، اور جو کہوں گا اس کا ذمہ دار ہوں، جو آپ سمجھیں کہ اس کا ذمہ دار بھی نہیں ہے۔ جملہ آپ تک پہنچا رہا ہوں کہ علی کی محبت کا نام ہے حیات۔ شارف بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے کوئی ڈر نہیں ہے، یہ جملہ کہوں گا ضرور، علی کی محبت کا نام ہے حیات، اور ان سے دشمنی کا نتیجہ ہے موت۔ ثبوت اسی واقعے سے پیش کر دوں، جو ابھی تک نہیں بولا انشاءاللہ اب وہ بولے گا ضرور، اگر ثبوت پہنچ گیا تو بات پوری آپ تک پہنچ گئی۔ تو حکومت نے بڑھیا کے سامنے دو باتیں رکھی، کون سی باتیں؟ زندہ بیٹا تابوت میں لے کر جا، نتیجے میں ہم سے اتنی دولت پا۔ یہی تو دو باتیں تھیں کہ زندہ بیٹا تابوت میں لے کر جا، نتیجے میں ہم سے اتنی دولت پا۔ اب دولت ملی یا نہ ملی یہ تو جانے بڑھیا، دولت ملی یا نہ ملی یہ تو جانے بڑھیا، مگر ہمیں اتنا معلوم ہو گیا، ہمیں اتنا پتا چل گیا کہ بیٹا موت کی وادی میں چلا گیا۔ اچھا اصولی طور پر، آئینی طور پر ہونا کیا چاہیے تھا؟ یہی ہونا چاہیے تھا، جب بیٹا مر گیا تھا، بیٹا موت کی وادی میں چلا گیا تھا، تو یہ حاکم وقت کے بعد جاتی، غصے کے عالم میں دیکھ کے کہتی، تو نے کہا تھا زندہ لے کر جا، تو نے کہا تھا زندہ لے کر جا۔ حاکم وقت کا گریبان پکڑ کر ہلاتی، اس سے کہتی تو نے کہا تھا، لیکن اس نے حاکم کے طرف سے تو منہ موڑ لیا، مولا کے قدموں سے لپٹ گئی۔ اب یہ جیسے ہی میرے مولا کے قدموں سے لپٹی، میرے امام نے کہا، اے بڑھیا، میں نے اسی لیے تجھ سے 3 مرتبہ کہلوایا تھا کہ اگر علی کی زبان پر ایک مرتبہ بھی مردہ آ گیا تو پھر جسم کے اندر روح رہ نہیں سکتی، اس لیے کہ میں وہ ہوں جو عالم اربع پہ حکومت کرتا، جو عالم اربع پہ حکومت کرتا ہوں۔ صلوات پڑھتے پر محمد حکومت کرتا ہوں۔ اب یہ میرے مولا کے قدموں سے لپٹی اور مولا سے کہنے لگی، یا علی زندہ لائی تھی، یا علی زندہ لائی تھی۔ اب یہ جیسے ہی میرے مولا کے قدموں سے لپٹی، میں آگے بڑھا، میں نے کہا، اے بڑھیا، ارے میرے مولا سے کیا مطلب؟ حاکم وقت کے کہنے پر آئی تھی، جا اس کے پاس اور اس کے گریبان سے الجھ، اس کے گریبان سے الجھ، اس سے جا کر پوچھ، اسی کے کہنے پر تو آئی تھی۔ اب بڑھیا نے سنا، سن کر جواب دیا، آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اس نے کہا، سنو، میں فلسفہ موت و حیات سمجھ گئی،
अली के दुश्मनी में जिंदा बेटे को लाई थी, जिंदा बेटा मुर्दा हो गया। अब अली की मोहब्बत पे कदम रखूंगी, मुर्दा बेटे को हयात मिल जाएगी, क्योंकि अली की मोहब्बत का नाम है हयात और इनसे दुश्मनी का नतीजा है मौत। सलावत पढ़ने पर मोहम्मद। दिल में तहारत हो तो अली की मोहब्बत यहाँ आती है, दिल में तहारत हो तो अब्बास की मोहब्बत यहाँ आती है। एक जुमला आप तक अर्ज कर दूं, मोहब्बती जुमला, कि थके हारे लोग रिश्तेदारी में नहीं जाते, आजादारी में आते हैं। थके हारे लोग रिश्तेदारी में नहीं जाते, आजादारी में आते हैं। हुसैन की माँ का ये मौजज़ा है और हुसैन की माँ ने दावा किया है, वादा किया है कि मेरे हुसैन के लिए जहाँ कहीं भी फर्श-ए-आज़ा बिछाई जाएगी मैं जरूर जाऊंगी। मेरे लाल के लिए जहाँ कहीं भी फर्श-ए-आज़ा बिछाई जाएगी मैं जरूर जाऊंगी। मैंने भी कुछ कहा नहीं, लेकिन आपके आंखों से आंसू जारी होने लगे। खुदा आपको सलामत रखे। मैंने अभी ये भी नहीं कहा, हम तो सिर्फ इस बात पर रोते हैं कि अब्बास मर गए, अली अकबर जुदा हुआ। हमसे किसी ने ये भी ना पूछा कि क्या हुआ। हमसे किसी ने ये भी ना पूछा कि क्या हुआ। तो मुहर्रमुल हराम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बनी असद के सरदार से अली अकबर के नाम पर जो जमीन खरीदी थी, सुबह आशूरा वो वापस कर दी थी। लेकिन मेरे इमाम ने बनी असद के सरदार से दिरहम और दीनार नहीं मांगा। मेरे इमाम ने उससे कोई कीमत नहीं मांगी। मेरे इमाम ने सिर्फ मांगा ही तो इतना मांगा कि ऐ बनी असद के सरदार सुनो, जी मौला, ऐ बनी असद के सरदार, हमारे आज़ादार यहाँ आए, हमारे चाहने वाले अगर यहाँ आए तो उन्हें 3 दिन का मेहमान जरूर रखना। उन्हें 3 दिन का मेहमान जरूर रखना, जी मौला। अब मेरे इमाम ने कहा, ऐ बनी असद के सरदार, एक शर्त और है, एक गुजारिश और है, जी मौला। कहा बनी असद के सरदार ने, एक मर्तबा इमाम ने कहा, ऐ बनी असद के सरदार सुनो, ये दुश्मन हमारे सरों को हमारे तन से जुदा कर देंगे, बस इतना करना कि हमारे लाशों को इन जमीनों में दफन कर देगा। हमारे लाशों को इन जमीनों में दफन कर देना। अब इमाम ने बनी असद के बच्चों से मुखातिब होकर फरमाया, इशारा किया, बच्चों इधर आओ। बनी असद के बच्चे आए। इमाम ने कहा, है बच्चों, तुम यहाँ खेलने आया करते हो, तुम यहाँ खेलने आया करते हो। खेलने खेलने में ही तुम इतना करना, खेलने खेलने में ही तुम इतना करना, थोड़ी थोड़ी मिट्टी उठाना और हमारी लाशों पर डाल देना। अल्लाहु अकबर, अल्लाह, हमारी लाशों पर डाल देना। यकीन हो गया कि वक्त का इमाम यहाँ आ गया। ज़हरा की कनीज़ों के दरमियान जनाब ज़हरा आ गई। हाँ अज़ीज़ान मोहतरम, अब इमाम ने आखिर में बनी असद के सरदार से कहा, बनी असद के सरदार सुनो, एक गुजारिश और है मेरी, जी मौला फरमाइए। एक मर्तबा इमाम ने कहा, बनी असद के सरदार, बस इतना कर देना, बस इतना कहना चाहता हूँ कि जब तुम्हें किसी चीज की जरूरत हो तो तुम मेरे दर पर आ जाना, मैं तुम्हें अता कर दूंगा, किसी और के दर पर ना जाना। शहादत हुसैन हो गई। ये बनी असद का सरदार, 1 साल इसने बड़ी जोरों शोर से मौला के चाहने वालों को अरबईन के मौके पर, मौला के अज़ादारों को अरबईन के मौके पर ज़ियारत के लिए बुलवाया। लेकिन अज़ादार इतने आ गए कि सामान में कमी महसूस हुई। अज़ादार इतने आ गए कि सामान में कमी महसूस हुई। अब ये तड़पता हुआ, रोता हुआ, एक मर्तबा उदासी की हालत में बैठा हुआ था। इसे एकदम से ख्याल आया, अचानक से ख्याल आया कि मेरे मौला ने मुझसे कहा था कि अगर तुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो तुम मेरे दर पर आ जाना, मैं तुम्हें अता कर दूंगा, किसी और के दर पर ना जाना। अब ये दौड़ता हुआ तेज़ी के आलम में एक मर्तबा इमाम के चौखट पर पहुंचा। इमाम के चौखट पर पहुंचने के बाद अपने सर को रखा, इमाम से कहता है, मौला तेरे अज़ादार आए हैं, मौला तेरे चाहने वाले आए हैं, मौला तेरे आज़ादार आए हैं, मौला। अल्लाहु अकबर। अब कहता है, मौला इतना
نہیں ہے کہ میں ان کا انتظام کر سکوں. مولا مجھے کچھ عطا کر دیجئے. ابھی یہ کہی رہا تھا کہ ایک شخص پیچھے سے آیا, ایک شخص پیچھے سے آیا, آ کر کہتا ہے اے بنی اسد کے سردار, چل میں تجھے عطا کر دیتا ہوں, چل میں تجھے دے دیتا ہوں. بنی اسد کے سردار نے کہا نہیں نہیں, میرے مولا نے کہا تھا میں تمہیں عطا کروں گا, میں تمہیں دوں گا, کسی اور سے نہ مانگنا. عزیزان محترم سننا چاہو گے یہ آنے والا شخص کون تھا؟ اب ایک مرتبہ یہ آنے والا شخص کہتا ہے, آنے والا شخص کہتا ہے کہ اے بنی اسد کے سردار, میں تجھے اسی حسین کی قسم دے رہا ہوں. اللہ اکبر اجرکم علی اللہ ہم خیر الجزا, میں تمہیں اسی حسین کی قسم دے رہا ہوں. اس بنی اسد کے سردار نے جیسے ہی سنا, بنی اسد کا سردار کہتا ہے تو اگر قیامت تک مجھ سے کہتا رہتا تو میں تیرے ساتھ نہ جاتا, میں تیرے ساتھ نہ جاتا, لیکن تو نے مجھے میرے مولا کی قسم دے دی ہے, اب میں تیرے ساتھ چلوں گا. اب آنے والا شخص آگے آگے, بنی اسد کا سردار پیچھے پیچھے چلا. اب ایک ایسے مقام پر پہنچا جہاں بہت سارا سامان رکھا ہوا تھا. تصور کرنا میرے بھائیوں, جہاں بہت سارا سامان رکھا ہوا تھا. اب ایک مرتبہ بنی اسد کے سردار نے وہ سارا سامان دیکھا. اس آنے والے سے کہا ہے آنے والے تیرا بہت بڑا احسان ہے, تیرا بہت بڑا کرم ہے, تیرا بہت بڑا احسان ہے, بس ایک احسان اور کر دے, یہ سارا سامان میرے سر پر اٹھا دے, یہ سارا سامان میرے سر پر اٹھا دے. اللہ اکبر, جناب عباس کے علم کی زیارت کر لو. یہ آنے والے سے کہتا ہے اے آنے والے, یہ سارا سامان میرے سر پر اٹھا دے, یہ سارا سامان میرے سر پر اٹھا دے. آنے والے نے کہا اے بنی اسد کے سردار, اے بنی اسد کے سردار, میرے ہاتھ تو موجود نہیں, میں اکبر کو بھیج رہا ہوں. اللہ اکبر اجرکم اللہ, میرے ہاتھ تو موجود نہیں, میں اکبر کو بھیج رہا ہوں, میرے ہاتھ تو موجود نہیں, میں اکبر کو بھیج رہا ہوں. عزیزان محترم, ایک محبت کربلا کی میں پیش کرنا چاہتا ہوں. امام حسین اور امام حسین کو اپنے بھتیجے جناب قاسم سے اتنی محبت تھی کہ روایات میں ملتا ہے کہ یہ دونوں, ایک مرتبہ جب امام نے جناب قاسم کو جنگ کرنے کی اجازت دی تو تاریخ بتاتی ہے کہ یہ دونوں چچا بھتیجے ایک دوسرے کے گلے میں باہیں ڈال کر رونے لگے. ایسے زاروں قطار رونا شروع کیا تو دونوں کو خش آ گیا. ایسے رونا شروع کیا کہ دونوں کو خش آ گیا. ہاں عزیزان محترم, اب ایک مرتبہ امام حسین نے جناب قاسم کو اجازت دی جنگ کرنے کی. جناب قاسم میدان میں گئے, جانے کے بعد جنگ کرنا شروع کی, بلا کی جنگ کی. ہاں عزیزوں, تاریخ بتاتی ہے, علامہ حافظ کفایت حسین صاحب کہتے ہیں کہ جو شہید بھی گھوڑے سے گرا ہے اس نے مولا حسین کو اپنی مدد کے لیے بلایا. تصور کرنا میرے بھائیوں, مولا حسین کو اپنی مدد کے لیے بلایا ہے, مولا حسین کو آواز دی ہے. لیکن قاسم اتنا لاڈلا تھا, قاسم اتنا معصوم تھا, قاسم اتنا دلارا تھا, جب گھوڑے سے گرنے لگا اس نے کہا اماں میں گر گیا. اللہ اکبر, اماں میں گر گیا, اماں میں گر گیا, اماں میں گر گیا. عزیزان محترم, امام حسین تیزی سے دوڑے, کربلا کے میدان میں پہنچے, آواز دی قاسم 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 میرے لال کہاں ہو, قاسم میرے لال کہاں ہو, قاسم آواز دو. کوئی آواز نہیں آئی. قاسم میرے لال کہاں لیتے ہو, قاسم کہاں لیتے ہو, کوئی آواز نہیں آئی. امام کہتے ہیں قاسم میرے لال تمہارے جانے کے بعد مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا, میری بصارت کم ہو گئی. عزیزان محترم, امام نے آواز دی, جب کوئی آواز نہیں آئی, حمید کہتا ہے میں نے دیکھا کہ امام تیزی سے چڑھ کر ایک بلندی پر پہنچے, امام چڑھ کر ایک بلندی پر پہنچے. امام نے کہا اے قاسم تمہیں امام وقت بلا رہا ہے, لبیک کہو. اجرکم علی اللہ ہم خیر الجزا مرسل ہو, آپ کا دین فاطمہ آپ کے قرصے کو قبول کرے. اے قاسم
कासिम तुम्हें इमाम वक्त बुला रहा है। अभी सुनना मेरे भाइयों, तसव्वुर करना, ए कासिम तुम्हें इमाम वक्त बुला रहा है, लब्बैक कहो। हमीद कहता है मैंने देखा जब इमाम ने कासिम को हुक्म दिया है ना, तो हमीद कहता है मैंने देखा कि करबला की जमीन में कासिम के लाश के टुकड़े उछलने लगे, तड़पने। कोई गम न हो सिवाय गमे इमाम मजलूम के। कासिम के लाश के टुकड़े तड़पने लगे, उछलने लगे। हाँ अजीजान मोहतरम, इमाम हुसैन मैदान करबला में फिर पहुंचे। इमाम ने जाकर आवाज दी, कासिम कहाँ हो, कासिम कहाँ हो? कोई नजर नहीं आया, कासिम नजर नहीं आए। अब एक मर्तबा अचानक से इमाम हुसैन ने देखा कि कासिम का पोशा कहीं पड़ा है, कासिम का बाजू कहीं पड़ा है, कासिम का सीना अलहदा है, कासिम की पिंडियां अलहदा है, कासिम की पसलियां अलहदा। अल्लाह, कासिम की पसलियां अलहदा है, कासिम की पिंडियां अलहदा है। हाँ अजीजान मोहतरम, अब एक मर्तबा इमाम हुसैन ने एक चादर बिछाई। चादर बिछाने के बाद अपने दोनों घुटनों को टेका, फिर दोनों घुटने को टेकने के बाद अपनी हथेली को टेक कर आसमान की तरफ रुख करके कहा, ऐ मेरे अल्लाह आज मैं गरीब हो गया। ऐ मेरे अल्लाह आज मैं गरीब हो गया, ऐ मेरे अल्लाह आज मैं गरीब हो गया। मोहतरम, अब एक मर्तबा इमाम ने कासिम के लाश के टुकड़ों को चुनना शुरू किया, इकट्ठा करना शुरू किया। आज़ीज़ान मोहतरम, इमाम ने कासिम के पोशे को उठाया, चादर पर रखा, कासिम के बाजू को उठाया, चादर पर रखा, कासिम के सीने को उठाया, चादर पर रखा, कासिम की पसलियों को उठाया, चादर पर रखा, कासिम की पिंडियों को उठाया, चादर पर रखा। अजरकुमल्लाह, कासिम की पिंडियों को उठाया, चादर पर रखा। अब इमाम ने कासिम के लाश की गठरी बनाई। इमाम ने कासिम के लाश की गठरी को, मेरे तरफ देख लो मेरे भाइयों, इमाम ने कासिम की लाश की गठरी को ऐसे नहीं उठाया, ऐसे नहीं उठाया। इमाम ने कासिम की लाश की गठरी को ऐसे सीने से लगाकर, अजरकुमल्लाह, सीने से लगाकर उठाया और ऐसे चले जैसे एक नमाजी रुकू की हालत में चलता है। फिजा दरे खैमा से खड़ी होकर देख रही थी। फिजा ने आवाज दी, ऐ उम्मे फरवा तुम्हारे नौशा की बारात आ रही है, तुम्हारे कासिम की बारात आ रही है, तुम्हारे लाडले की बारात आ रही है। उम्मे फरवा खैमे से बाहर निकली, क्या देखा? इमाम के सीने पर नजर पड़ी। उम्मे फरवा ने सीने पर हाथ मारा, मार कर कहती है, ऐ फिजा मेरा कासिम इतना छोटा तुम, मेरा कासिम इतना छोटा तो नहीं था, मेरा कासिम इतना छोटा तो नहीं था। आज़ीज़ान मोहतरम, इमाम खैमे में आए, कासिम के लाश के टुकड़ों को खैमे में डाला, फातिमा कुबरा के सर पर खाक डाली। माँ गुजर गई, माँ गुजर